तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक आसेब ज़दा चर्च की पुरस्कार कहानी। यूसुफ अपने दोस्तों के साथ मैदान में क्रिकेट खेलने आया हुआ था। उसे क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था। क्रिकेट खेलने का जहां मैदान था, उससे कुछ फासले पर ईसाइयों का चर्च था। चर्च की देखभाल ना किए जाने पर उसकी हालत निहायत खस्ता हो गई थी। पाकिस्तान बनने से कबल इस इलाके में ईसाइयों की बड़ी तादाद रहती थी। उस ईसाई आबादी में एक एक करके लोग अपने खानदान के साथ यहाँ से दूसरे इलाके में चले गए थे। ये इलाका वीरान हो गया था। गांव के लोग इस तरफ आते हुए कतराते थे। उनका ख्याल था कि चर्च पर आसेब का बसेरा है। गांव के बाज अफराद का कहना था कि उन्होंने रात में चर्च के बाहर के अहाते में बदरूहों को देखा है जो सफेद कफन में घूमती हैं। गलती से कोई चर्च के पास चला जाए तो वो आसेब का शिकार हो जाता है। वालिदैन अपने बच्चों को उस मैदान में भी क्रिकेट खेलने से मना करते थे, लेकिन बच्चे बाज नहीं आते थे। वालिदैन को बताए बगैर मैदान में क्रिकेट खेलने लगते थे। मगरिब होने से पहले वो अपने घरों को लौट जाते थे। बच्चों की इत्तफाक से चर्च के पास गेंद चली जाती थी तो गेंद लेने नहीं जाते थे, बल्कि दूसरी गेंद इस्तेमाल कर लेते थे। उनके साथी पूरे नहीं होते थे, इसलिए मैच शुरू नहीं हुआ था। यूसुफ के पास उसका दोस्त मोहसिन बैठा था। मोहसिन, क्यों ना हम जब तक मैच शुरू ना हो चर्च को अंदर से देख आएं? यूसुफ ने कहा। कैसी बेवकूफ़ी की बातें कर रहे हो यूसुफ? अरे मोहसिन, इसमें बेवकूफ़ी की कौन सी बात है? लोग तफरी करने को दूर दूर तक चले जाते हैं, फिर हम तो अपने गांव के चर्च ही जा रहे हैं ना। तुमने सुना नहीं यूसुफ, ये चर्च आसेब ज़दा है। अरे सुना है, लेकिन कभी आसेब से सामना नहीं हुआ ना। चर्च में जाने पर आसेब से भी सामना हो जाएगा। ये सब सुनी सुनाई बातें हैं मोहसिन। हम कितने अरसे से इस मैदान में क्रिकेट खेल रहे हैं, कभी कोई आसेब दिखाई दिया या किसी आसेब ने तंग किया? लेकिन हमने आसेब से मुलाकात करने की ख्वाहिश भी तो जाहिर नहीं की ना यूसुफ, वरना शायद कोई आसेब हमसे मिलने आ ही जाता। मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ मोहसिन। मैं भी मजाक नहीं कर रहा यूसुफ, जो हकीकत है वही बयान कर रहा हूँ। क्या तुम मेरा साथ दोगे? मैं चर्च में जा रहा हूँ मोहसिन। ऐसा नहीं करो यूसुफ, तुम खुद भी फंसोगे और दूसरों को भी मुश्किलात में डाल दोगे। मोहसिन, अगर तुम मेरे साथ नहीं गए ना तो मैं खुद ही चला जाता हूँ। ये कहते हुए यूसुफ चर्च की जानिब बढ़ गया। मोहसिन उसे रुकता ही रह गया। यूसुफ का ख्याल था उसके पीछे पीछे मोहसिन चला आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यूसुफ को इसकी परवाह नहीं थी। वो सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करता था। जब तक अपनी आंखों से देख ना ले एतबार नहीं करता था। उसका दिल कई माह से चर्च में जाने को कर रहा था, लेकिन हिम्मत नहीं हो रही थी। आज न जाने उसके दिल में क्या आया कि वो अकेला ही चर्च में जाने को तैयार हो गया। मोहसिन का ख्याल था जब वो साथ नहीं जाएगा तो यूसुफ खुद ही वापस आ जाएगा, लेकिन यूसुफ रुका नहीं और आगे बढ़ता चला गया। जब यूसुफ चर्च के नजदीक पहुंच गया तो मोहसिन को तशवीश हो गई। अब उसे अफसोस हो रहा था कि उसने जबरदस्ती यूसुफ को क्यों नहीं रोका। उनके साथ आए हुए दोस्त जिब्रान, शकील और माजिद भी हैरत से यूसुफ को चर्च के सामने जाते देख रहे थे। मोहसिन, ये यूसुफ को आज क्या हो गया है? इसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं लग रहा है। जिब्रान ने कहा। तुम्हें यूसुफ को जबरदस्ती रोकना चाहिए था ना, माजिद बोला। मुझे ये यकीन ही नहीं था कि यूसुफ चर्च देखने चला जाएगा। मैं समझा था कि वो ऐसे ही मजाक कर रहा है। अब हम क्या करें मोहसिन? शकील ने पूछा। हम उसको अकेला तो नहीं छोड़ सकते ना, मोहसिन ने जवाब दिया। तो फिर क्या करें? हमें उसके पीछे जाना होगा। तुम ठीक कह रहे हो मोहसिन, हमें जाना चाहिए, यूसुफ किसी मुश्किल में ना फंस जाए, जिब्रान ने कहा। यूसुफ जब चर्च के दरवाजे पर पहुंचा उसे अपने दोस्तों के रवैये पर सख्त मायूसी हुई। कोई भी उसके पीछे नहीं आया था। चर्च का दरवाजा खस्ता हाल होकर गिर चुका था। प्लस्तर उतरने पर दीवारें नंगी मालूम हो रही थीं। चर्च के अंदर जगह जगह कचरे के ढेर पड़े थे। जमीन पर रेत की मोटी तह जम चुकी थी। पांव रखने पर उसका पांव रेत के अंदर धंस गया। यूसुफ रेत की परवाह किए बगैर आगे बढ़ता ही चला गया। आगे एक बड़ा कमरा था जो ईसाइयों की इबादत के तौर पर इस्तेमाल होता था। यूसुफ जब कमरे में दाखिल हुआ तो एकदम कई सफेद कफन पोश भयानक चेहरों के मालिक उसकी जानिब बढ़े। उनकी आंखें सुर्ख थीं। लंबे लंबे चमकदार दांत बाहर को निकले हुए थे। पता नहीं वो कफन पोश मुर्दे थे या जिन्नात, ये यूसुफ की समझ में ना आया, पर वो यूसुफ ही की जानिब बढ़ने लगे। यूसुफ ने पलटकर भागना चाहा तो उसके पीछे भी मुर्दे खड़े उसे घूर रहे थे। मुझे जाने दो, वो घबराते हुए बोला। वो कफन पोश आसेब जोर जोर से कह कहे लगाने लगे।
ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے یوسف کے آ جانے پر انہیں بہت خوشی ہو رہی تھی۔ وہ مسلسل اس کی جانب بڑھے چلے آ رہے تھے۔ ان کو اپنے قریب آنے پر وہ زوردار چیخ مار کر بے ہوش ہو گیا۔ جبران، شکیل، محسن اور ماجد قدم بڑھاتے ہوئے آگے بڑھے۔ جب چرچ کے دروازے پر پہنچے تو انہوں نے یوسف کے چیخنے کی آواز سنی۔ ہمارا دوست کسی مصیبت میں گرفتار ہو گیا ہے، محسن بولا۔ ہمیں یوسف کی مدد کو جانا چاہیے، ماجد نے کہا۔ ہم لوگ اسی غرض سے تو آئے ہیں، اگر یوسف کو کوئی پریشانی ہو تو ہم اس کی مدد کریں۔ پھر وہ دوڑتے ہوئے اندر داخل ہوئے۔ بڑے کمرے میں ان کے داخل ہونے پر وہ کفن پوش آسیب ان کی جانب متوجہ ہوئے۔ وہ بھی ان آسیبوں کو دیکھ کر بری طرح سے خوفزدہ ہو گئے۔ وہ آسیب یوسف کو اٹھائے ایک جانب جا رہے تھے۔ تو بھی آ جا، ایک کفن پوش آسیب نے ان کو اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ ان سب کے لیے یہ منظر انتہائی دل دہلا دینے والا تھا۔ ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ آج تو ہمارے لیے یہ عید کا دن ہے، اتنے بچے ہمیں کھانے کو مل گئے ہیں، ان کا خون پئیں گے، گوشت بھی نوچ نوچ کر کھائیں گے، دوسرے آسیب نے کہا۔ کئی کفن پوش آسیب ان کی جانب بڑھے۔ وہ بھاگنا چاہ رہے تھے لیکن زمین میں ان کے پاؤں گڑ گئے تھے۔ چاہنے کے باوجود بھی ایک قدم بھی وہ نہیں اٹھا پا رہے تھے۔ ان آسیبوں یا مردوں نے انہیں پکڑ لیا اور تقریباً گھسیٹتے ہوئے لے کر آگے بڑھے۔ وہ ایک تہخانہ تھا جس میں ڈھیروں انسانی ڈھانچے پڑے تھے۔ اس تہخانے میں ان سب کو لا کر چھوڑ دیا گیا تھا۔ آسیب اوپر چلے گئے۔ ان آسیبوں میں سے ایک نے جاتے ہوئے ان سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، تم نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کر دی ہے، اس کی سزا بھی بھگتنی پڑے گی۔ تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہمت ہے تو ہمیں جلا دو، لیکن ہمیں جلانے کو آگ کہاں سے لاؤ گے؟ وہ کہے لگانے لگے۔ ہمیں چھوڑ دو، ہم نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، محسن نے کہا۔ آسیب نے اس کی بات ہی نہیں سنی اور چلا گیا۔ تہخانے کا دروازہ بند ہو چکا تھا لیکن تہخانے میں ہوا آ رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا تہخانہ کہیں سے کھلا ہوا ہے۔ یوسف کو بچانے کے چکر میں ہم خود بھی پھنس گئے یار، ماجد نے کہا۔ ہاں، ایسا تو ہوتا ہی ہے ایسے کاموں میں۔ اب ہم کیا کریں محسن؟ شکیل نے پوچھا۔ کچھ سوچنا پڑے گا، جبران نے کہا۔ جلدی سوچو، رات ہونے میں زیادہ دیر نہیں ہے، پھر یہ آسیب ہم سب کا خون پی لیں گے اور گوشت بھی کھا جائیں گے۔ پریشان ہونا مسئلے کا حل نہیں ہوتا ماجد، ہمیں کوئی تدبیر کرنا پڑے گی کہ اس مسئلے سے باہر کیسے نکلیں۔ جو بھی کرنا ہے محسن، جلدی کرو۔ سوچتے سوچتے محسن کے ذہن میں ایک ترکیب آ ہی گئی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور آگے بڑھا۔ اس کا رخ اس جانب تھا جہاں سے ہوا آ رہی تھی۔ کچھ اینٹیں اپنی جگہ سے اکھڑی ہوئی تھیں، اس لیے باہر سے ہوا آ رہی تھی۔ اس جگہ کو دیکھ کر محسن کی امید جاگ گئی۔ تھوڑی ہمت کر کے اگر چند اینٹیں یہاں سے اکھیڑ دی جاتی تو باہر جانے کا راستہ بن سکتا تھا۔ اس نے یہ سوچتے ہوئے اینٹیں ہٹانے کی کوشش شروع کر دی۔ تھوڑی کوشش سے وہ چند اینٹیں ہٹانے میں کامیاب ہو گیا۔ اتنا راستہ بن گیا تھا کہ وہ باہر جا سکے۔ وہ جسامت میں دبلا پتلا تھا، اس لیے بآسانی تہخانے سے باہر نکل آیا۔ اس کے ذہن میں آسیب کی آگ لگانے والی بات تھی۔ باہر سوکھی ٹہنیاں جھاڑیاں کثرت سے پڑی تھیں۔ اس کو دیکھ کر خیال آیا کہ ان کی مدد سے چرچ کو آسانی سے آگ لگائی جا سکتی ہے۔ اس سے وہ کفن پوش آسیب جل کر خاک ہو جائیں گے۔ اس سے پہلے محسن کو اپنے ساتھیوں کو تہخانے سے باہر نکالنا تھا اور آگ لگانے کو ماچس کا بھی انتظام کرنا تھا۔ محسن تیزی سے میدان کی طرف بھاگا۔ وہاں ان کے اور ساتھی جاوید، راحیل، ناصر وغیرہ بھی میدان میں پہنچ چکے تھے۔ راحیل کو سگریٹ پینے کی عادت تھی، اس لیے ہر وقت اس کی جیب میں لائٹر رہتا تھا۔ اس نے مختصراً دوستوں کو سارا واقعہ بتایا اور ان سے مدد مانگی۔ وہ اپنے دوستوں کو بچانے کو آمادہ ہو گئے۔ سب اس جانب گئے جہاں تہخانے کے اندر جانے کا راستہ تھا۔ سب نے مل کر دیوار کی مزید اینٹوں کو ہٹایا۔ اب راستہ اتنا کشادہ ہو گیا کہ تہخانے میں موجود سارے دوست باہر آ سکے۔ ایک ایک کر کے دوست باہر آنے لگے۔ آخر میں جب یوسف تہخانے سے باہر آنے لگا، اچانک تہخانے کا دروازہ کھلا۔ ایک ایک کر کے کفن پوش آسیب اندر داخل ہونے لگے۔ ان کو بچوں کے فرار ہونے کا علم ہو گیا تھا، اسی لیے ان کو وہ پکڑنے کے لیے آئے تھے۔ اس دوران راحیل اپنے لائٹر سے ایک سوکھی ٹہنی کو جلانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ یوسف جیسے ہی باہر آیا، آسیب نے اسے پکڑنے کو ہاتھ آگے بڑھایا۔ راحیل نے جلتی ہوئی ٹہنی کو آگے بڑھا دیا۔ آگ کو دیکھ کر وہ کفن پوش آسیب پیچھے کو ہو گیا۔ راحیل نے ٹہنی کو تہخانے کے اندر پھینک دیا۔ وہ پھر رکا نہیں، 1 2 3 لگاتار سوکھی ٹہنیاں جلا جلا کر تہخانے میں پھینکتا رہا۔ محسن اور اس کے ساتھیوں نے چرچ کے اندر اور باہر سوکھی جھاڑیوں اور درختوں کی شاخوں کا ڈھیر لگا دیا تھا۔ راحیل نے ان میں بھی آگ لگا دی۔ تھوڑی ہی دیر میں آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔
चर्च के अंदर से उन आसेबों की चीखने चिल्लाने की आवाजें मुसलसल आ रही थीं। मोहसिन और उसके दोस्त दूर दूर से सूखी लकड़ियां ला ला कर आग पर डालते रहे ताकि आग और भड़कती रहे। कुछ देर तक तो उन आसेबों की चीखों पुकार की आवाजें आती रहीं और फिर खामोशी छा गई। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे आग ने उन सब आसेबों को जलाकर राख कर दिया है। आग के शोले बुलंद होने पर गांव वालों ने भी आग देख ली और वो चर्च की तरफ दौड़े चले आए। उन सब ने गांव वालों को अपने साथ पेश आने वाला सारा वाकया सुना दिया। इस पर गांव वालों ने भी मजीद सूखी लकड़ियां ला ला कर चर्च की इमारत के गिर्द डालना शुरू कर दी। वो उस वक्त तक लकड़ियां लाते रहे जब तक चर्च राख के ढेर में तब्दील ना हो गया। आग बुझने पर चर्च की इमारत की जगह तबाह हो चुकी थी। वहां चर्च के बजाय सिर्फ मलबा रह गया था। उस मलबे में वो आसेब भी खत्म हो चुके थे। गांव वाले अब बहुत खुश थे कि उन कफन पोश आसेबों से निजात मिल गई। चर्च की इमारत के तबाह होने के बाद उस मलबे को वहां से हटाया गया। फिर उस जगह को एक पार्क में तब्दील कर दिया गया ताकि बच्चों और बड़ों को वहां तफरी मिल जाए। इस वाक़ये को एक अरसा बीत गया है, लेकिन अब भी लोगों को यही बात याद है कि यहाँ कभी चर्च होता था जिसमें कफनपोश आसेब हुआ करते थे जो इंसानों का खून पीते थे और गोश्त खाते थे, और फिर किस तरह गांव के बहादुर लड़कों ने उनका हमेशा के लिए खात्मा कर दिया।